जुनैद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर हैं। थैंक यू वेरी मच जुनैद साहब, आपने वक्त दिया है। ये सबसे पहले मैं जानना चाह रहा हूँ, अच्छा वैसे उससे पहले आवाम की कंजम्पशन के लिए कि वो जो आया था कि अली अमीन गंडापुर साहब गिरफ्तार हैं, वो गिरफ्तार नहीं है, ये तो कन्फर्म हो गया है। वो निकल के गए कहाँ पर हैं? मुतज़ाद इतलात अब उसके हवाले से हैं। कोई कह रहा है पेशावर गए हैं, कोई कहता है कि इधर इस्लामाबाद में किसी को मिलने गए हैं, इस्लामाबाद की मज़ाफ़ात में कहीं पे है। ये सब मामला है। तो जुनैद साहब, मैंने भी अपनी राय दे दी थी आपको। हाँ, वो आपने भी दी थी। वो मैं क्या जुनैद साहब से पूछ लें। जुनैद साहब, आप क्लोज भी हैं उनके, गो कि आप वहाँ पे नहीं थे फॉर सर्टन रीज़न एहतजाज में, लेकिन कहाँ पे है सर? कुछ शेयर तो करें हमारे साथ गंडापुर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जी। असल में जी मैं तो अभी इस पोजीशन में नहीं हूँ कि गंडापुर साहब का बता दूँ कि उस टाइम कहाँ पर है, क्योंकि आपको पता है कि इस्लामाबाद में तो सिग्नल ऑफ है, राबिते नहीं हो रहे वहाँ पर जगह। अच्छा, बात नहीं हुई। बात ये थी कि वो कीपी हाउस चले गए थे, उसके बाद पता नहीं चला कि कीपी हाउस में, क्योंकि कीपी हाउस में तो अब मौजूद नहीं है। तो हो सकता है कि तो बहुत लंबा सफर गुजार के आ गए, रात को रोड पे गुजारी, तो हो सकता है कि आराम कर रहे हो या किसी के साथ मीटिंग पे हो या जो भी वजह हो, लेकिन अभी वो टीचरों पे मौजूद नहीं है, ये इतलात है। और अभी फैसला हुआ है कि आजम स्वाति साहब जो है उसे एहतजाज को लीड करेगी। तो जुनैद साहब, आप कहाँ पे हैं? आप भी एहतजाज में नजर नहीं आए सर। ये असल में मैंने तो आज ही लगाई, लेकिन पार्टी की तरफ से ये फैसला हुआ है कि जब तक ये आईनी तरमीम के तक, बल्कि 25 तारीख तक किसी एमएनए ने एहतजाज में नहीं जाना। अच्छा, अभी भी हमारी बेपार्लिमानी कमेटी में काफी एमएनएस का ये इस्तार था कि हमने जाना है, क्योंकि हमारे वर्कर वहां पर क़यादत के बगैर खड़े और ये अच्छा मैसेज नहीं जा रहा। लेकिन अभी सियासी कमेटी की मीटिंग खत्म हो गई, उसमें दोबारा वही फैसला दोहराया गया कि खान साहब ने सख्ती से कहा है कि कोई एमएनए जो है एहतजाज में नहीं जाएगा। बावजूद इस पे कि सब एमएनएस पे काफी प्रेशर है, एक तो अपने लोगों की तरफ से, और अपना भी एक हमें मुनासिब नहीं लगता, क्योंकि पीटीआई जब भी पीटीआई ने एहतजाज की तो क़यादत ने आगे से लीड किया, चाहे इमरान खान हो चाहे बाकी क़यादत हो। तो ये पहली दफा हो रहा है कि एहतजाज हो, पीटीआई के एमएनए उसमें शामिल नहीं, लेकिन ये पार्टी का फैसला है, खान का फैसला है, बावजूद इसके कि हमें इस पर काफी ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ात है कि हमें होना चाहिए अपने वतन के साथ। सिचुएशन वैसे जो लीडरलेस क्राउड हो जाए तो वहाँ पे डेंजरस भी हो जाती है। लीड करने वाला कोई हो तो फिर कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट नहीं होता, चांसेस बढ़ जाते हैं अगर प्रॉपर लीड करने वाला कोई मामला ना हो। एक सिर्फ चीज़ क्लियर कर दीजिएगा, तमाम एमएनएस को इमरान खान साहब की तरफ से कहा गया कि आप चूँकि कोई धौंस, कोई धमकी, कोई प्रेशर, कोई पैसे, कुछ मामला हो सकता है, तो वो सब लोग साइड पर हैं। तो ये पंजाब के एमएनएस जो हैं वो भी क्या, उनको भी यही ऑर्डर्स हैं? और वो केपी में मौजूद हैं? नहीं, पंजाब के और केपी सारे एमएनएस को यही सबको यही कहा गया कि आपने 25 तक एहतियात करना है, बल्कि खुद भी आप चुप जाए, आपकी फैमिली भी चुप जाए, उसको भी छुपा दे, क्योंकि ये आपको जिस तरह पता है, जिस तरह की अफर आती है, जिस तरह ब्लैकमेलिंग की जाती है, जिस तरह जो है हुकूमत और इदारे जो उसके हाथ में हो, जो वो करते हैं, उसकी कोशिश यही है कि किसी तरह ये आईनी तरमीम उसको वोट इस तरह उसे मिले, चाहे जायज़ तरीके से चाहे नाजायज़ तरीके से, तो वो लेने के लिए हर हद तक। जुनैद साहब, आपसे वैसे किसी ने राब्ता किया है इस हवाले से, या कोई आप पे इस तरह का प्रेशर आया हो या कोई लालच दिया गया हो? मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मुझे 9 मई के बाद भी किसी ने राबिता नहीं, पता नहीं मुझे सीरियस नहीं ले रहे, बल्कि मैं तो, हमारे कुछ दोस्त है नून में भी, पीटीआई में भी, क्योंकि तीसरा टर्म है, दोस्ती बन जाती है, तो मैंने खुद भी कहा कि भाईजान हम भी है पड़े हैं राहों में, लेकिन वो अल्लाह ताला उसकी भला की। हमने कहा यार आप भी की तरफ से तो हमें कोई ऑफर नहीं आई बाकी लोगों को, लेकिन अक्सरियत के साथ मैं गवाह हूँ कि कुछ लोगों को मेरे सामने ऑफर आई, उसकी मोबाइल पे जो उसने स्पीकर ऑन किया था, मैंने सुना, तो काफी लोगों को ऑफर आई है। और यहाँ तक पैसों की ऑफर, पैसों की ऑफर, कितने पैसे ऑफर हो रहे थे? मैंने तो साहबजादा से बतुल्लाह साहब का तो मैं गवाह हूँ, उसको कहा गया कि स्पीकर ऑन था, तो हमने सुना कि यार आप मुंह से निकाले जितनी भी पैसे अभी पहुंच जाएंगे, और जब उसने इनकार किया तो उसको कहा गया कि आपके आज से बुरे दिन शुरू हो गए। लतीफुर रहमान जो चतराल से जो एमएनए साहब है, उसको, क्योंकि वो उसमें उस 43 एमएनएस में थे, ज्यादातर पर उन लोगों को आई थी जिसको इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई का डिक्लेयर नहीं किया था। उसने मुझे कहा कि मुझे 1 अरब रुपए की ऑफर आई है ना, तो मुख्तलिफ ऑफर है, मुख्तलिफ ब्लैकमेलिंग है, मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। और यहाँ तक आपको भी पता है, कुछ एमपीएस एमएनएस की खवातीन को भी बताया गया कि आप वोट दे देना,
تو ہر طرف کی پریشر ہے، تو اس لیے پارٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ ایم این ایز نے، باقی ہماری اکثریت ایم این ایز کی یہی رائے ہے کہ جس نے بکنا ہے، جس نے بلیک میل ہونا ہے وہ تو ہو گیا، چاہے آپ اس کو چھپا لیں یا جو بھی، تو ہم سب کو جو ہے ابھی ڈی چک میں ہونا چاہیے تھا، لیکن پارٹی کی قیادت کا فیصلہ ابھی ہے، ابھی 10 منٹ پہلے جو ہے یہ ویسے اس کی ریکارڈنگز ہونی چاہیے سر، یہ جس طرح کی کالز آئی ہیں آپ نے سنی بھی ہیں، اپنے سامنے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سنی ہے، تو یہ تو ایک ایز این ایویڈنس پیش کیا جا سکتا ہے کہیں پہ. اصل میں کہاں پر ہم کریں، کون سی عدالت جائے، کون سے جائیں، یہاں پر تو ہائی کورٹ کے جج انصاف مانگنے کے لیے ترس رہے، ان کو انصاف نہیں مل رہا. 6 ججوں نے کہا کہ ہم پر پریشر ہے، تو کیا ہوا؟ ہم تو بار بار اسمبلی کے فلور میں کافی ایم این ایز، میں نے کافی ٹویٹ بھی کیے، اس کو ریکارڈ منگوا لے، کافی ایم این ایز نے کہا تھا کہ ہمیں ادارے کے لوگوں نے جو ہے جیل سے اٹھا کے ہمیں آفر دی کہ عمران خان کی پارٹی نہیں ہوگا، آپ کے ساتھ نشان نہیں ہوگا. تو اس کا کیا ہوا؟ وہ تو ریکارڈ کا حصہ ہے. کافی ایم پی ایس، پی پی کے ایم پی ایس کا ریکارڈ چیک کر لے. ایک ایم پی ایس نے جو اسپیچ کی، اس کو کہا گیا کہ ہماری بیٹیوں کی تصویریں ہمیں بھیجی گئی کہ فلاں اسکول میں آپ کی بیٹیاں جا رہی ہے، اگر آپ پارٹی نہیں چھوڑیں گے تب تو کیا ہوا، کس کی جگہ تھی جگہ کہ اسمبلی کی فلور پہ یہ سارے باتیں ہوتی ہے اور اس کی کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی اس کو سننے والا نہیں. تو کیا فائدہ اگر ہم ریکارڈ بھی کر لیں تو کس طرح پھر ثابت کریں گے کہ اس کا جو یہ بات جو کر رہا ہے اس کا تعلق کسی ادارے سے. تو میں اگر ریکارڈنگ ہو قطع کلامی معاف جنید بھائی، آپ فرما رہے ہیں کہ اس وقت ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ ملک میں عروج پر پہنچ چکی ہے، دوسری سائڈ پر الزام ہے کہ وزیر اعلیٰ گنڈا پور جو ہے وہ سرکاری وسائل اس قدر استعمال کر رہے ہیں کہ لوگ نون لیگ کو پنجاب میں بھول گئے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس وقت میرا پاکستان اس متحمل ہے؟ جو اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے، جو سرکاری وسائل استعمال ہو رہے ہیں، کے پی کے سے استعمال ہو رہے ہیں، جو پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، یہ ساری چیزوں کو اگر کمپائل کروں تو ایز اے پاکستانی سیاست کو چھوڑ دیں، کیا میرا ملک اس وقت متحمل ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے سر؟ نہیں، بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن صرف یہ جو ہے یہ آئین اور قانون اور یہ صرف پی ٹی آئی پہ لوگوں کو یاد آ جاتی ہے. جو وسائل حکومت کے استعمال ہو رہے، آئین مجھے حق دیتا ہے کہ میں جو ہے پرامن احتجاج کروں. جو وسائل استعمال ہو رہا ہے، این ایل سی کی گاڑیاں کھڑی ہے، اگر آپ نے ویڈیو آپ لوگ دکھانا چاہتے تو دیکھ لیں، این ایل سی کی گاڑیاں کھڑی ہے، اس کی جو ہے یہاں پر جو فیڈرل صوبہ پنجاب حکومت کی جو ہے وہ یہاں پر جو ہے جو روڈ جو اکاڑ رہے ہیں، جو گاڑیاں کھڑی کی گئی ہے، تو وہ تو بھی کسی کی جہیز میں تو نہیں آئی تھی نا، وہ تو حکومت کے بھی وسائل ہے. تو اگر آپ کسی کو پرامن احتجاج کرنے، آئین مجھے کہتا ہے کہ میرا اسلام آباد میرا ملک کا حصہ ہے، مجھے حق ہے کہ میں پرامن احتجاج کروں. اور آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کو جس کو عوام کا مینڈیٹ ہے، جس کو اکثریت ہے، اس کو نہیں دے رہے. اور یہ کس نے کہی ہے؟ یہ کب ثابت ہوا ہے کہ یہ جو وسائل ہے یہ حکومت کے ہے؟ ہمارے اپنے بھی کافی لوگ ہیں جو خان پہ جان قربان کرتے ہیں، جو اپنے جو ہے جائیداد قربان کرنے کو تیار ہے، جو اپنے وسائل قربان کرنے کو تیار ہے. تو یہ تو ایک پراپیگنڈا ہے کہ حکومت صوبائی حکومت اس کی وسائل استعمال کر رہی ہے. جب ہمارے ساتھ صوبائی حکومت نہیں تھی تو پھر بھی ہم یہی احتجاج کرتے تھے، ہم نکل آئے کہ اس ٹائم کس کی وسائل استعمال کر رہے تھے. تو یہی تو ایک پراپیگنڈا ہے. پہلے کہتے تھے لوگ نہیں نکل رہے، جب لوگ نکل آئے اب یہ ڈرامہ کر رہے کہ یار وسائل صوبے کے وسائل استعمال کر رہے. تو یہ تو صرف پراپیگنڈا ہے. اچھا سر، وہ لوگ نکل آئے ہیں، جیسے دیکھ ہی رہے ہیں سارے، وہ کیا معاملہ رہا احتجاج کا، جب کے پی سے یا پنجاب سے جس جگہ پہ بھی کہا گیا. ایک بڑا ڈسٹربنگ الزام، میں تو اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، مطلب خیبر پختونخوا از پارٹ آف دا فیڈریشن آف پاکستان، اور وہاں پہ لوگوں کو یوں پینٹ کر دینا کہ یہ دہشت گرد ہے یہاں پہ، اور یہ برملا آپ کہنا شروع کر دیے کہ جو فرنٹ لائن پہ جو آ رہے ہیں، جنہوں نے ٹیئر گیس پوری رات، صحیح ہے وہ عام بندہ کر نہیں سکتا، لہٰذا یہ جو ہے نا یہ بڑے ٹرینڈ دہشت گرد ہیں. یہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ نے کہا. میں اس سے پہلے جو بات کر رہے تھے آپ، اور یہ والی بات جوڑ کے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. کچھ روز پہلے میں نے آپ کا کہیں پہ بیان سنا میں نے، جس میں آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ پارلیمانی سیاست سے بددل ہو گئے ہیں. اس کی کیا وجہ ہوئی؟ سیاست رہے گی تو پھر یہ معاملات بہتر رہیں گے نا. آپ کی مجھے ذرا اس کی بددلی کی یا اس پہ بے اعتمادی کی وجہ نہیں سمجھ آئی سر. اصل میں اس پہ وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو لوگ مینڈیٹ دے دے، اس مینڈیٹ کو 47 کی شکل میں جو ہے وہ ادارے حکومت وقت اس کو تبدیل کرے.
जब यहाँ पर अमेंडमेंट आए और पार्लियामेंट को पता ना हो, यकीन करे उस दिन मुझे तरस आई, मुझे शर्म आई कि मैं इस पार्लियामेंट का हिस्सा हूँ। यकीन करे जब 12 बजे तक एमएनएस को, मुस्लिम लीग नून का या हुकूमत के एमएनएस को जबरदस्ती बिठाया गया था। 12 बजे तक अंदाजा कर ले क्या उस बेचारों को पता ही नहीं था कि ये जो है हम कौन अमेंडमेंट लेके आ रहा है और किस अमेंडमेंट में है कि अंदाजा लगा ले। ये पार्लियामेंट का काम था कि वो अमेंडमेंट लेके आए। उस पे बात को उसको हम ये नहीं जब इस पार्लियामेंट ने 25वीं आईनी तरमीम जो है मंजूर की थी तो मैं भी पार्लियामेंट का हिस्सा था, वो भी हुकूमत की तरफ से था, पोजीशन ने फिर भी उसमें वोट दिया। लेकिन हमें तो बताया, हमें क्या अपने एमएनएस को नहीं अंदाजा लगा ले। अगर यहाँ फैसले कोई और करता हो